बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी माँ एक सिंगल मदर हैं। मैंने बचपन से लेकर आज जब कि मेरी उम्र 20 साल है, सिर्फ इन्हें ही देखा और जाना है। वो एक मजबूत, खूबसूरत, बाशऊर, जदीद सोच रखने वाली और बहादुर औरत के तौर पर मेरे दिल में बसी हुई हैं। मेरे लिए अम्मी की बातें हमेशा आखिरी सच्चाई की तरह होती थीं। उन्होंने कभी मुझे किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दी। असल में कोई कमी थी ही नहीं। हम एक आरामदेह फ्लैट में रहते हैं जिसमें 3 कमरे थे। अम्मी की अच्छी तनख्वाह थी क्योंकि वो एक सरकारी स्कूल में टीचर थी। मेरे वालिद की तरफ से भी हमें एक मुकर्ररा रकम मिलती थी। लेकिन उन्होंने मेरी माँ को इस वक्त छोड़ दिया जब मैं सिर्फ 3 साल का था। मुझे बस एक धुंधली सी तस्वीर याद है। एक दुबला पतला सा लंबा आदमी। सुबह के वक्त अम्मी कहती, अली नाश्ता तैयार है, नाश्ता करके कोचिंग चले जाना, फिर वहाँ से आकर खाना खा लेना और घर पर ही रहना। मैं देर से आऊँगी। मैंने पूछा, अम्मी कब तक आएँगी? वो कहती, रात 9 बजे तक आ जाऊँगी, लेकिन तुम कहीं बाहर घूमने ना निकल जाना। वो करीब आकर बोली, देखो अली, तुम्हें ग्रेजुएशन मुकम्मल करके नौकरी के लिए मेहनत करना पड़ेगी। मैंने हंसते हुए कहा, अम्मी नौकरी कहाँ रखी हुई है? वो सख्त लहजे में बोली, बेटा तुम्हें मेहनत करना पड़ेगी, खुद मुख्तियार बनना पड़ेगा। मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, मैं तुम्हारे लिए लंबे इंतज़ार करती रहूँ। मैंने कहा, अम्मी अभी तो मेरी उम्र सिर्फ 20 साल है। वो बोली, 2 महीने बाद तुम 21 साल के हो जाओगे। मुझे तुम्हारी नौकरी और शादी की फ़िक्र रहती है। पिछले 16 साल से मैं बिल्कुल अकेली हूँ। एक छोटे बच्चे को लेकर मैंने दुनिया के साथ कैसे मुकाबला किया, ये सिर्फ मैं ही जानती हूँ। तुम्हारे वालिद ने तो तलाक के बाद कोई उम्मीद रखना बेकार थी। इनकी आवाज़ भर आई तो मैं संजीदा हो गया और बोला, अम्मी मैं आपकी हालत से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। आप जो कहेंगी मैं वैसा ही करूँगा। मैं आपका सहारा बनूँगा। वो आहिस्ता से बोली, मेरी मदद नहीं अपनी मदद करो बेटा। फिर उन्होंने बैग उठाया और बाहर निकल गई। मेरी अम्मी मिसेस सबीन फ़ारूक आज भी जवान और जदीद ख़यालात की मालिक हैं। खूबसूरत मग़रबी लिबास, हल्का सा मेकअप और जदीद हेयर स्टाइल में वो निहायत दिलकश लगती हैं। अगर उन्होंने किसी को ज़िंदगी का साथी चुन रखा है तो मैं कभी इनके रास्ते में रुकावट नहीं बनूँगा। औरत का भी अपना ज़ाती ज़िंदगी का हक़ होता है जिसे वो सबके साथ नहीं बाँटती। मैंने सोचा और मुझे लगा कि अब मैं बड़ा हो गया हूँ। मैं उठा अपने कामकाज में मसरूफ़ हो गया। रात को जब अम्मी घर वापस आईं तो नीचे से इनकी हंसी की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मैंने झांक कर देखा, अम्मी कामरान अंकल के साथ खड़ी थी। मैंने इन्हें बहुत दिनों बाद इतना खुश और बेफिक्र देखा। कामरान अंकल ने इन्हें अपनी कार से घर छोड़ा और वापस चले गए। वो अम्मी के अच्छे दोस्त थे। अम्मी अंदर आईं और पूछा, अली कैसा गुजरा दिन? उन्होंने मुझे प्यार से गले लगाया। मैंने जवाब दिया, अच्छा रहा, आप बताइए। उन्होंने कहा, ठीक ठाक था। अरे ये सब तुम क्या कर रहे हो? मैंने हंसते हुए कहा, आपकी मुश्किल आसान कर रहा हूँ। देखिए मैंने चने चावल बनाए हैं और साथ में बूंदी वाला रायता भी। अम्मी मुस्कुराकर बोली, वाह मेरा बेटा कितना समझदार हो गया है। लेकिन मैंने तो खाना खा कर आई हूँ। मैंने अफसोस से कहा, वो आपने बताया ही नहीं। वो बोली, बेटा फिक्र ना करो, कल ये खा लूँगी। मैं सोचता था कि आखिर अम्मी क्यों अकेली रहें। इन्हें भी खुश रहने, संवरने और ज़िंदगी की खुशियों का पूरा हक है। आखिर एक औरत को क्यों अपने बच्चों और ख़ानदान की खातिर अपनी ज़ाती खुशियों से समझौता करना पड़ता है? क्यों हमेशा औरत से ही कुर्बानी की उम्मीद रखी जाती है? मैं अक्सर अम्मी के बारे में सोचता कि इन्हें किस तरह एक बेहतर ज़िंदगी दी जा सकती है। हालांकि वो किसी तौर पर मज़लूम या दुखी नहीं थी। हम माली तौर पर खुशहाल थे, अपनी मर्ज़ी के मालिक थे। अम्मी ने कई क्लब्स और समाजी इदारों से भी खुद को जोड़ रखा था। वो आज़ाद ख़याल थीं, लेकिन इन सब के बावजूद वो अकेली थी। एक दिन इनका मूड अच्छा देखकर मैंने कहा, अम्मी आप अकेली ही सारी ज़िम्मेदारियाँ निभाती हैं। क्या ये मुमकिन नहीं कि आप एक से दो हो जाएं? वो चौंक कर बोली, ये क्या कह रहे हो तुम? मैंने कहा, इसमें कैसी शर्म? अगर मर्द तलाक के बाद दूसरी शादी कर सकता है तो औरत क्यों नहीं? अम्मी कुछ लम्हे मुझे अजीब नज़रों से देखती रहीं, फिर बोली, तुम कामरान के बारे में तो नहीं कह रहे हो? मैंने कहा, अम्मी मैं किसी एक शख्स के बारे में नहीं कह रहा, मैं आपके अकेलेपन के बारे में बात कर रहा हूँ। वो बोली, बेटा तुम बड़े हो गए हो, अपनी सोच रखते हो, लेकिन दुनिया में हर किसी को मुकम्मल जहां नसीब नहीं होता। मैं ऐसी ही ठीक हूँ। मैंने कहा, लेकिन क्यों?
اگر آپ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو شادی کیوں نہیں کر سکتے؟ امی نے سنجیدگی سے کہا، علی تمہیں جلد از جلد اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا چاہیے۔ میری فکر چھوڑو۔ میں نے ضد کی، لیکن کیوں بتائیے نا امی۔ وہ چند لمحے مجھے عجیب نگاہوں سے دیکھتی رہیں۔ امی نے میری طرف غور سے دیکھا اور پھر بولی، اگر میں دوسری شادی کر لوں تو مجھے اس گھر سے نکال دیا جائے گا اور ہر ماہ ملنے والی مقررہ رقم بھی بند ہو جائے گی۔ وہ چیلنج والے انداز میں میرے چہرے کے تاثرات کو بھانپ رہی تھی، مگر میرے خاموش رہنے پر اپنے کام میں لگ گئی۔ میں نے بھی وقت ضائع نہیں کیا۔ دن رات محنت کی، دوستوں اور فضول مشغلے چھوڑ دیے، پوری لگن کے ساتھ اپنے مقصد پر توجہ دی۔ چند ہی سالوں میں نے گریجویشن مکمل کیا، کوچنگ لی اور بکنگ کے کئی امتحان دیے۔ آخر کار میرا انتخاب ایک سرکاری بینک میں ایک آفیسر کے طور پر ہوا۔ میری پہلی پوسٹنگ لاہور میں ہوئی۔ امی بہت اداس تھی۔ وہ میرا سامان پیک کرتے ہوئے بار بار طرح طرح کی ہدایت دے رہی تھی۔ میں آدھی باتیں سنتا، آدھی نہیں۔ دل میں جوش اور خوشی تھی کہ آخر کار اپنے پیروں پر کھڑا ہو رہا ہوں۔ اس رات کی ٹرین تھی۔ امی بھی ساتھ آنا چاہتی تھی، مگر گھر اور اسکول کی ذمہ داریوں کے باعث وہ رک گئی۔ میں نے سوچا پہلے ایک ہفتہ ہوٹل میں رہوں گا، پھر بینک کے ساتھیوں کی مدد سے کرائے کا مکان یا کسی کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ضروری سامان خرید کر جب کمرے میں آیا تو نیچے سے امی کی آواز سنائی دی۔ وہ کامران انکل سے کہہ رہی تھی، جس بات سے میں سب سے زیادہ ڈرتی تھی وہی ہونے جا رہا ہے۔ علی اسی شہر جا رہا ہے جہاں اس کے والد رہتے ہیں۔ کامران انکل نے کہا، ارے سبین، اسے تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کہاں رہتے ہیں۔ نہ محلے کی خبر ہے، نہ کالونی کی۔ تم بے وجہ فکر کر رہی ہو، اور ویسے بھی اگر کبھی سامنے آ گئے تو ایک دوسرے کو پہچانیں گے کیسے؟ علی کو اگر دلچسپی ہوتی تو تم سے پوچھتا ضرور، کیا خبر خون جوش مار رہا ہو؟ میں نے اس سے زیادہ نہیں سنا اور کھنگھار کر کمرے میں داخل ہو گیا۔ مجھے دیکھ کر انہوں نے فوراً بات بدل دی اور وہ موضوع ختم ہو گیا۔ لیکن میرے دل میں ہلچل مچ گئی۔ پتہ چلا کہ ابو لاہور میں رہتے ہیں۔ برسوں پرانی ایک دھندلی سی تصویر میرے ذہن میں ابھری۔ دل میں عجیب سی بے چینی ہونے لگی۔ رات کو جب امی میرے سفر کے لیے کھانا بنا رہی تھی تو میں نے چپکے سے ان کی الماری کھولی۔ لاکر میں وہ کاغذات دیکھے جہاں امی اپنے ضروری کاغذات رکھتی تھی۔ کچھ دیر کی کوشش کے بعد مجھے ابو کی تصویر، فون نمبر اور پتہ مل گیا۔ میں نے فوراً اسے جیب میں ڈال لیا۔ اچانک میری نظر ایک اور کاغذ پر پڑی اور میں ششدر رہ گیا۔ وہ امی اور کامران انکل کی کورٹ میرج کا سرٹیفکیٹ تھا۔ وہ نکاح نامے کی نقل تھی۔ میں ساکت کھڑا رہ گیا کہ اتنے میں امی اندر آ گئی۔ انہوں نے میرے ہاتھ سے چابی لے کر کہا، علی الماری کیوں کھولی تھی تم نے؟ میں نے جلدی سے بہانہ بنایا، امی میری نئی سفید شرٹ نہیں مل رہی تھی، میں نے اٹیچی کے اوپر ہی رکھی ہے۔ انہوں نے کہا، اچھا دیکھتی ہوں۔ میں نے پلٹ کر جاتے ہوئے دیکھا تو وہ اپنے کاغذات سمیٹ رہی تھی، پھر الماری بند کر دی۔ اسٹیشن پر امی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں پہلی بار ان سے الگ کہیں جا رہا تھا۔ میں نے انہیں سمجھایا۔ ٹرین چل پڑی۔ روتی ہوئی امی کو کامران انکل نے سہارا دیا اور انہیں ساتھ لے کر اسٹیشن سے باہر نکل گئے۔ ٹرین نے رفتار پکڑ لی۔ میں نے سکون سے سیٹ پر ٹیک لگائی، لیکن دل کے اندر ایک دراڑ سی محسوس ہوئی۔ اپنی زندگی کی اتنی بڑی حقیقت انہوں نے مجھ سے چھپائی تھی۔ میں نے لاہور پہنچ کر ایک ہوٹل میں رہائش رکھی اور روزانہ بینک جانے لگا۔ لوگ اچھے تھے۔ ایک ہفتے میں ہی کرائے پر فلیٹ ملنے کی امید بن گئی۔ رات کو روزانہ امی مجھ سے گھنٹوں بات کرتی تھی، میرے دن بھر کا حال پوچھتی۔ میں ان سے باتیں کرتے کرتے سو جاتا۔ آج پہلا اتوار تھا۔ مجھے دیر تک سونے کی عادت نہیں تھی، مگر آج آنکھ ذرا دیر سے کھلی۔ چائے پیتے پیتے میں نے وہ کاغذات نکالے جو امی کی الماری سے چرائے تھے۔ پتہ دیکھا اور ابو کی تصویر کو گھورنے لگا۔ ایک دبلا پتلا بے اثر سا شخص جو کسی بھی لحاظ سے میری حسین اور مضبوط ماں کے قابل نہ تھا، مگر اس نے ایک چھوٹے سے بچے کے ساتھ انہیں گھر سے نکال دیا تھا، طلاق دے دی۔ میری ماں ایک معصوم بیٹے کے ساتھ انصاف کی آس میں برسوں لڑتی رہیں اور آخر کار عدالت سے انہیں گزر بسر کے لیے خرچ اور ایک فلیٹ ملا۔ امی کو سہارا مل گیا، پھر انہوں نے ملازمت کر لی اور زندگی آہستہ آہستہ سنبھل گئی۔ میں بڑبڑایا، ان سے ملنا ہوگا، برسوں پرانا حساب چکانا ہے۔ نہا دھو کر ناشتہ کیا اور ٹیکسی لے کر صحیح پتہ پر پہنچ گیا۔ قطار میں بنے پرانے طرز کے مکان تھے۔ سامنے ایک پرانا شاندار بنگلہ تھا، مگر دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے بوسیدہ ہو چکا تھا۔
برسوں سے رنگ روغن نہ ہونے کے باعث اس کی حالت خستہ تھی۔ ارد گرد ایک گھنے باغیچے میں بے ترتیب اگے ہوئے پودے اور چند درخت کھڑے تھے۔ مجھے عجیب سا احساس ہو رہا تھا۔ میں نے ہمت کر کے بیل بجائی۔ آج اتوار تھا، یقیناً سب گھر پر ہوں گے۔ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ گھر میں کون کون رہتا ہے۔ شاید امی سے علیحدگی کے بعد ابو نے دوسری شادی کر لی ہوگی۔ 6 منٹ بعد دروازہ کھولا، سامنے ابو ہی تھے۔ لمبے دبلا پتلا سا وجود، کچھ بیزار سے لگ رہے تھے۔ داڑھی بڑھی ہوئی تھی، پاجامہ کرتا پہنے وہ کسی طور بھی میری حسین اور خوش لباس ماں کے برابر نہیں لگ رہے تھے۔ انہوں نے چونک کر پوچھا، تم کون ہو؟ میں نے کہا، میں علی ہوں، مسز سبین فاروق کا بیٹا۔ وہ لرزتی آواز میں بولے، ارے علی! پھر آنکھوں میں نمی لیے میرے گال پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، کتنا بڑا ہو گیا ہے میرا بیٹا، اندر آؤ۔ میں اندر گیا تو گھر میں سب کچھ موجود ہونے کے باوجود بے رونق اور بکھرا ہوا لگ رہا تھا۔ تبھی ایک نحیف سا چہرہ باہر آیا، وہ دادی تھی۔ ساتھ ویل چیئر پر دادا بھی بیٹھے تھے۔ میں نے سب کے پاؤں چھوئے۔ سب مجھے دیکھ کر خوش تو تھے، مگر چہروں پر ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ میں نے پوچھا، اور کون کون ہے گھر میں؟ دادی نے جواب دیا، بیٹا ہم 3 ہی ہیں۔ تمہاری ماں کو چھوڑنے کے بعد تمہارے ابو نے دوسری شادی نہیں کی۔ میں نے ابو کی طرف دیکھا اور میرے لہجے میں تلخی آ گئی۔ لیکن آپ نے امی کو تنہا چھوڑ دیا؟ ابو نے کہا، نہیں بیٹا، میں نے تمہاری ماں کو نہیں چھوڑا۔ پھر وہ اٹھ کر بولے، ماں آپ علی کے ساتھ بیٹھیں، میں چائے بنا کر لاتا ہوں۔ ابو کچن کی طرف چلے گئے۔ دادی اور دادا کی آنکھوں میں برسوں کی بے بسی جھلک رہی تھی۔ وہ نگاہیں جیسے میری روح کو چھو رہی تھی۔ مجھے بے چینی سی ہونے لگی۔ اچانک دادی نے پوچھا، تمہیں سبین نے یہاں آنے سے نہیں روکا؟ میں نے کہا، امی کو پتہ ہی نہیں کہ میں یہاں آیا ہوں۔ دادی نے نرمی سے پوچھا، وہ کیسی ہیں اور تم کیا کر رہے ہو بیٹا؟ برسوں بعد تمہیں دیکھ کر ہمیں بہت خوشی ہوئی۔ تمہارے دادا کو فالج ہو گیا ہے، وہ ٹھیک سے بول نہیں پاتے۔ ہم سب نے تم سے ملنے کی امید ہی چھوڑ دی تھی۔ میں نے کہا، دادی مجھے بینک میں نوکری مل گئی ہے، یہیں آپ کے شہر میں۔ امی نے بہت کٹھن وقت گزارا ہے، اکیلے مجھے پالا، لیکن آپ لوگوں نے تو بھی کبھی کوئی خبر نہ لی۔ خیر امی اب ٹھیک ہے۔ دادی خاموشی سے مجھے دیکھتی رہیں، پھر آہستہ سے بولی، بیٹا بہو نے کورٹ سے یہ حکم نامہ لیا تھا کہ اگر تمہارے والد نے تم سے ملنے کی کوشش کی تو وہ ان پر کیس کر دیں گی۔ میں تڑپ کر بولا، کیوں؟ تمہاری ماں نے کورٹ سے اجازت لے رکھی تھی۔ اس نے تمہارے والد کو ایک خطرناک ذہنی مریض اور پرتشدد انسان قرار دیا تھا۔ اس نے کہا کہ تمہارے والد نے تمہاری ماں کو ذہنی اور جسمانی طور پر بہت ستایا ہے۔ ڈاکٹر کامران کے ذریعے ایک جھوٹی میڈیکل رپورٹ بھی عدالت میں پیش کی گئی، جس میں تمہارے والد کی ذہنی اور جسمانی حالت کا ذکر تھا۔ دادی لگاتار بول رہی تھی۔ میں نے بے چینی سے کہا، دادی آپ یہ سب من گھڑت کہانیاں بنا کر میری ماں کی بدنامی کیوں کر رہی ہیں؟ دادی بولی، میں کیوں جھوٹ بولوں بیٹا، یہ سب سچ ہے۔ تمہاری ماں نے صرف فلیٹ اور پیسوں کے لیے میرے سیدھے سادے بیٹے سے شادی کی تھی۔ اس کا ڈاکٹر کامران سے شادی سے پہلے ہی تعلق تھا۔ حسن و صورت میں بھی وہ میرے سادہ مزاج بیٹے سے میل نہیں کھاتی تھی۔ اسے وہ پسند نہیں آیا تو جھوٹی کہانیاں گھڑ کر اس نے تمہارے والد سے علیحدگی لے لی۔ پھر عدالت سے تمہارے خرچ کے لیے بھاری رقم اور فلیٹ کا مطالبہ کیا، جو عدالت نے قبول کر لیا۔ تمہارے والد نے کچھ نہیں کہا، ہمیشہ خاموش رہے۔ میں اندر ہی اندر ٹوٹتا جا رہا تھا۔ دادی بولتی رہیں، جہیز کے ظلم اور گھریلو تشدد کا ایسا خوف تمہاری ماں نے میرے ڈرپوک بیٹے کو دکھایا کہ وہ ویسا ہی کرتا گیا جیسا وہ چاہتی تھی۔ میں چپ چاپ بیٹھا رہا۔ دادی کی آواز بھاری ہوتی گئی، آج یہ تمہارے والد ہی ہیں جو ہمارا اور تمہارا سارا خرچ اٹھاتے ہیں، خود کھانا بناتے ہیں، ہمیں کھلاتے ہیں، نوکری کرتے ہیں، دوا لاتے ہیں، ضروریات پوری کرتے ہیں، ہماری خدمت کے بوجھ کی وجہ سے نہ کہیں جاتے ہیں، نہ کسی کو گھر بلاتے ہیں، بس جیسے قید کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ وہ تمہارے باپ ہیں جو نہ کیے گئے جرم کی سزا بھگت رہے ہیں۔ دادی آہستہ آہستہ کہنے لگی، تاکہ تمہارے والد نہ سن لیں۔ میں سکتے میں بیٹھا تھا، مجھ میں اتنی ہمت بھی نہیں بچی تھی کہ انہیں تسلی دیتا۔ دادی نے کہا، میں نے تمہیں سب کچھ بتا دیا کیونکہ تمہارے والد کبھی اپنے منہ سے یہ باتیں نہیں کہیں گے۔ اتنے میں ابو ایک ٹرے میں کھانا پینے کا بہت سامان لے کر مسکراتے ہوئے اندر آئے۔
दादी की आंखों के आंसू देखकर उन्होंने इन्हें डांटा, फिर खुद अपने हाथ से इन्हें चाय, बिस्किट और नाश्ता खिलाया। मुझे भी बड़े प्यार से मिठाइयाँ, पापड़, चिप्स और जाने क्या-क्या खिलाते रहे। मैं आंखों में आंसू भरे सब कुछ खाता रहा। जब मेरा पेट भर गया तब भी वो मुझे ज़बरदस्ती खिलाते रहे। कुछ देर बाद मैं जाने के लिए उठा। मैंने सबके पाँव छुए। सब ने आंखों ही आंखों में मुझे दुआएं दी। मैंने कहा, वो मैं यहीं आकर रहूँगा आप सबके साथ। आज शाम ही होटल से सारा सामान ले आता हूँ। अब्बू ने कहा, बेटा तुम्हारी माँ इसकी मुखालफत करेगी, नाराज़ होगी। हम फिर मुसीबत में पड़ जाएंगे। मैं बोला, अब कुछ नहीं होगा, आप फिक्र ना करें। हम दोनों एक दूसरे को देखते रहे और अचानक ना जाने किस जज्बे के ज़ेरे असर मैं अब्बू से लिपट गया। उन्होंने भी मुझे अपने गले से लगा लिया। भरे दिल के साथ मैं वहाँ से लौटा। सामान पैक करते हुए कई फैसले कर चुका था। अगले दिन एक गाड़ी बुक करके सामान समेत अब्बू के पास जाने ही वाला था। अचानक अम्मी का फ़ोन आ गया। अली, आज तुमने फ़ोन क्यों नहीं किया? मैंने कहा, जी अम्मी मसरूफ़ था, सुबह अब्बू से मिलने गया था। अम्मी चीख पड़ी, तुम्हें इनके घर का पता कैसे मिला? तुमने मुझसे पूछे बगैर वहाँ जाने की हिम्मत कैसे की? वो सख्त गुस्से में थी। मैं बोला, ये सब मैं बाद में बताऊंगा। पहले आप बताएं, आपने इतने बरसों से कितनी बातें मुझसे छुपाई? आपने अब्बू पर जुल्म, ज़्यादती और तशद्दुद के इल्ज़ामात लगाए। कहा कि अब्बू ने आपको तलाक दी, हालांकि इन बातों में कोई हकीकत नहीं थी। अम्मी ने कहा, ये सब कहानियाँ किसने तुम्हें सुनाई? मैंने कहा, अम्मी ये सब झूठ नहीं हो सकता। असल सच ये है कि आप और डॉक्टर कामरान अंकल की शादी से पहले ही गहरी दोस्ती थी। अब्बू जैसे सीधे साधे इंसान के साथ आपका वक्त गुजारना मुमकिन नहीं लगा तो आपने इन पर झूठे इल्ज़ाम लगाकर अलहदगी ली। फ्लैट और खर्च के लिए कोर्ट में दावा किया। सब कुछ आपकी मनसूबाबंदी के मुताबिक हुआ। लेकिन मसला यह है कि अब हकीकत मेरे सामने आ चुकी है। अम्मी ने कहा, अली तुम्हें झूठी बातें बताई गई हैं। मैं बोला, अम्मी मैं झूठ और सच का फ़र्क कर सकता हूँ। अब्बू ने अपनी ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी आपके खिलाफ नहीं कहा। लेकिन फिर भी मैं सब समझ गया हूँ। आपने अंकल के साथ चुपके से कोर्ट मैरिज कर ली, क्योंकि अगर ये रिश्ता ज़ाहिर करती तो आपको तलाक के मुआहदे की रकम न मिलती। फ़ोन पर कुछ देर खामोशी छा गई। अम्मी एकदम से खामोश हो गई। फिर मैंने कहा, छोड़ें अम्मी, आप अंकल के साथ खुश रहें। आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है। मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। बेटे का फ़र्ज़ हमेशा अदा करूँगा। लेकिन अभी मुझे अब्बू के पास जाना है। इन्हें और मेरे बूढ़े बीमार दादा दादी को मेरी ज़रूरत है। अम्मी ने रंजीदा आवाज़ में कहा, अली तुम मुझे इस तरह तनहा नहीं छोड़ सकते। मैंने कहा, अम्मी आप कहाँ अकेली हैं? अंकल आपके साथ हैं और मैं भी आता जाता रहूँगा। आप हमेशा मेरी माँ रहेंगी। अम्मी ने आहिस्तगी से कहा, अली याद रखना, तुम्हारी कस्टडी कोर्ट ने मुझे दी थी और इसमें तुम्हारे वालिद से तुम्हारी एक ख़ास दूरी मुकर्रर की गई थी। अगर तुम उधर गए तो मुझे दोबारा अदालत का दरवाज़ा खटखटाना पड़ेगा। मैंने कहा, अम्मी अब मैं अपनी मर्ज़ी से जहाँ चाहूँ रह सकता हूँ। अगर ज़रूरत पड़ी तो अदालत में जाकर आपके फ़रेब का पर्दाफ़ाश भी कर सकता हूँ। इस पर कुछ देर फ़ोन पर खामोशी छा गई। फिर मुझे अम्मी की सिसकियों की आवाज़ सुनाई दी। उन्होंने रोती हुई आवाज़ में कहा, अली मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई बेटा, मुझे माफ़ कर दो, वापस आ जाओ। मैंने धीरे से जवाब दिया, आऊँगा अम्मी, लेकिन याद रखिए अब्बू के साथ मेरा भी कुछ फ़र्ज़ है। अब्बू आपको खर्च नहीं भेज पाएंगे। उन्होंने बरसों बहुत मुआशी तकलीफ़ें उठाई हैं। मैं इनका बोझ हल्का करने जा रहा हूँ। आप और डॉक्टर कामरान अंकल को नई ज़िंदगी की खुशियों की दुआ देता हूँ। ये कहकर मैंने फ़ोन काट दिया। कुछ ही देर बाद कैब आ गई। मैंने सारा सामान रखा। अब्बू को फ़ोन करके इतला दी, अब्बू मैं आ रहा हूँ, रात का खाना हम साथ खाएंगे। अब्बू ने खुशी से कहा, आ जाओ बेटा, हम सब तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। मैंने फ़ोन काटा तो मेरे चेहरे पर इत्मीनान भरी मुस्कुराहट फैल गई। मेरे दिल में बरसों से छाए धोखे और अंधेरों के बादल छटने लगे थे। मैं पूरी तरह तैयार था कि अब्बू के साए में अपनी ज़िंदगी का नया सफ़र शुरू करूं। तो दोस्तों, आज की कहानी बस यहीं ख़त्म होती है। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।